बिस्मिल्लाह फरमाएं। नंबर 1 इतराज़ किया जाता है कि दो नमाजें मिलाकर क्यों पढ़ते हैं जबकि कुरान पाक में नमाज अपने मुकर्रर वक्त पर पढ़ने का हुक्म है। नंबर 2 कलमा तय्यबा में अली और वलीउल्लाह क्या ज़माने रसूल में पढ़ा जाता था या इम्मा तहार ने तलकीन फरमाई? कुरान और फरमान मासूम की रोशनी में वजाहत करें। नीज़ अना मदीनतुल इल्म व अलीउन बाबुआ के बारे में कहा जाता है कि ये रवायत ज़ईफ़ है, इसकी बारे में वजाहत फरमाएं। सवालात ते ਹੁੰਦਿਆਂ ਤੇ ਸੁਣਦਿਆਂ ਮੈਨੂੰ 40 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ। ਤਕਰੀਰਾਂ ਵਿੱਚ, ਤਹਿਰੀਰਾਂ ਵਿੱਚ, ਮੁਨਾਜ਼ਰਿਆਂ ਵਿੱਚ ਇਹ ਬਾਤਾਂ ਚਲਦੀਆਂ ਰਹੀਆਂ। पहला ये कि नमाजें दो मिलाकर क्यों पढ़ते हैं जबकि कुरान में वक्त जो है वो मुकर्रर है, मुकर्रर वक्त पर पढ़ें। तो सही पहला जवाब है कि पेशी दीगर मिला के शाम और कुफ्ता जमा करके रसूल ने पढ़ी। रसूल बेहतर जानदा कुरान दा वक्त ते नमाज पढ़ना किवें है। कुरान पाक दी 15वें पारे दी सूरह बनी इसराइल विच खालिक दा फरमान है अक़िमिस सलात लिदुलूकी शम्स इला गासकिल लैल। नमाज को कायम करो या नमाज को बजा लाओ तो ज़ाया टलने से गुरूब आफताब तक। ये कुरान पाक है, छोटी मोटी कच्ची पक्की रोटी नहीं। साढ़े पुराने मौलवी आंदे होंदे सन रब दे कुरान उत्ते गल मुक गई। हुण ये अल्लाह दा हुक्म है साया टलन तो लैके गुरूब आफताब तक नमाज पढ़ो, नमाज कायम करो, नमाज नूं बजा लाओ। ते साया टलन तो लैके पहला टाइम है जोहर दा ते गुरूब तो पहला टाइम है मगरिब दा। नमाज़ां दो ने लेकिन कुरान ने उन्होंने एक नमाज करके जिक्र किया है। ते अल्लाह ने अपने पाक कलाम विच उन्होंने जिक्र किया है जमा करके। लिहाजा अली तो लैके इमाम ज़माना तक ये मासूमीन आइम्मा मासूमीन ने इसकी ताबीर विच तफसीलन फरमाया कि साया टलन तो लैके 4 रकत दी नमाज दा वक्त मखसूस है जोहर नाल। 4 रकत दे बाद जोहर ते असर दा नमाज मुश्तरका शुरू होंदा है। गरूब तो चंद में 4 रकत पहले नमाज मखसूस है असर दा वक्त। ये मुकर्रा वक्त में दरमियाना टाइम मुश्तरका है। जोहर भी अदा पढ़ी जाएगी, असर भी अदा पढ़ी जाएगी। तवज्जो है जरा। दूसरा है कि सही बुखारी, मुस्लिम, तिरमिज़ी, निसाई, अबू दाऊद, इब्ने माजा, सुनन कुबरा निसाई, सुनन कुबरा इमाम बहकी और सुनन कुबरा दारकुतनी एक कोई 32 को कुतबे हदीस है मेरे पुराने टब्बर दियाँ ते मेरे को सारियां ही हैं, इत्थे भी मौजूद हैं 2-3। अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रवायत करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जामा बैन ज़ुहर वल असर वल मगरिब वल इशा मिन गैर सफरिन व मतरिन। पाक रसूल पेशी दीगर नाल शाम इशा नाल जमा करके मिला के पढ़ते सन बगैर किसी सफ़र दे बहाने दे, बगैर किसी बारिश दे उज़र दे। ते अल्लाह ने कुरान पाक दे विच फरमाया मा ताकुम रसूल फखज़ूहु व मा नहाकुम अन्हु फंतहू। जेड़ा काम तुहानू रसूल जेड़ी शै देवे पकड़ लो, जिहदे तो रसूल हटावे हट जाओ। ते जे रसूल जमा करके सानू अमल अता कीता है ते सादतमंद उम्मती वही है जिहड़ा सुन्नत रसूल नूं अपने अमल नाल जिंदा रखे। 2 बातां। तीसरे जिहड़े शिया हैं ते अगे उन्हां दा अकीदा ही जमा बैन सलातैन है, बल्कि अहले सुन्नत दे अहले हदीस दा भी मेयार है। मैं उन्हां दा भी अकीदा उसूली तौर ते है कि जमा बैन सलातैन सुन्नत रसूल है और अहादीस सियासत नाल साबित है। पर जिहड़े मेरे अहले सुन्नत भाई बैठे ने मजलिस विच वो हज ते गए ने ते मैं सवाल करना कि मैदान अरफात विच इन्हां पेशी ते दीगर जमा करके पढ़ी है या मैं हज या नहीं।
اتوں ماڑی جی ڈیگر نو ٹرے مزدلفہ وچ پہنچے سوتے اتھے شام تے خفتاں عشاء ملا کے پڑھی گئی یا علیحدہ علیحدہ جی ملا کے پڑھی گئی تے جیڑی نماز توڑ حرمین شریف ہے نے جمع ہو سکتی ہے وہ سیالکوٹ ہو جائے جت کو نکاح ٹوٹ چلیا عمل تے ہوئی ہے جیڑا رسول نے فرمایا تین باتاں چوتھا جواب عرض کرتا مشکات شریف میرے کول پئی ہے تے بلکہ ہاتھ دے تھلے پئی ہے حضور نے فرمایا من احیا سنتی اند فساد امتی فلاح اجر مئۃ شہید ساڈا مسلک اہل بیت جڑا ہے وہ پنجاں نمازاں نو الگ پڑھن دی بھی اجازت دیندا ہے جمع دی بھی اجازت دیندا ہے لیکن جمع دے اتے جمع کر کے پڑھن دے اتے اسی مداومت کرنے یعنی اکثریت نمازاں دی جمع کر کے پڑھنے وہ اس واسطے پڑھنے مشکات چایا من احیا سنتی اند فساد امتی فلاح اجر مئۃ شہید جیڑا بھی کوئی بندہ ایسے وقت وچ میری سنت تے عمل کر کے زندہ کرے جدو میری سنت نو مٹاون دا ارادہ کیتا ہوئے لوگاں نے تو اس نو اس سنت دے علاوہ نال 100 شہید دی شہادت دا ثواب بھی ملے گا ہن جدو نبی پاک نے پیشی تے دیگر شام تے کفتہ جمع کر کے پڑھی تے سنت رسول ہو گئی سارے ملوانے پاویں چھوٹی داڑھی والے ہوئے پاویں وڈی والے پاویں کالی ہون پاویں چٹی والے سارے تل گئے نے پہ جمع شیعہ کر دیں لہذا جائز نہیں تو سنت رسول نو مٹان دی چھپان دی کوشش کر دیں اسی جمع کر کے نبی پاک دی سنت نو زندہ کرن دی کوشش کرنے ہیں تے فرمان رسول سنت نو زندہ کرن نال سنت دا ثواب علیحدہ نال 100 شہید دی شہادت دا ثواب ملے گا ایک شہید دی شہادت دا ثواب نجات واسطے کافی ہے تے 100 شہید دی شہادت دا ثواب تواڈے تے تازہ تازہ شہادتاں ہوئیاں میں صرف اس نو شہادت نہیں سمجھدا پاک رسول دا فرمان ہے کہ من ماتا علی حب آل محمد ماتا شہیدہ جیڑا دہشت گرداں دے ہتھوں مرے ہوتے شہید آپ ساری دنیا ماندی مولوی بھی ماندے ہو شہید ہے پرائے اپنے پرائے لیکن نبی پاک نے فرمایا جیڑا بندہ محبت آل محمد دنیا وچ فوت ہو جائے تبھی موت فوت ہو جائے او دی موت بھی شہادت دی موت ہے جیڑا وقت مقرر ہے نمازاں دا علیحدہ علیحدہ بھی کو پڑھے جائز ہے جمع کرنا ہے تو وقت رسول نے مقرر کیتا ہے قرآن اللہ نے رسول تے اتارے مولوی غلام رسول تے نہیں اتارے رسول نے جدو جمع کر کے پڑھی ہے سنت بنائی ہے وسیع دوسرا مسئلہ کہ کلمہ طیبہ میں علی ولی اللہ کیا زمانہ رسالت میں پڑھا جاتا تھا جی ہاں پڑھا جاتا تھا خود رسول نے پڑھ کے مسجد چ بہ کے اپنے رضی اللہ رحمت اللہ نو فرمایا ینابی المودت جلد نمبر 2 طبع بیروت میرے ہاتھ وچ سرکار جدوں معراج دی رات واپس تشریف لے آئے تے مسجد نبوی چ مسائل بیان فرما رہے نے تے صحابہ کرام نے پوچھا یا رسول اللہ پھر تساں کی ڈٹھا ہے انہاں کہا بہت کچھ ڈٹھا ہے رأیت علی باب الجنت مکتوبا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ جنت میں جنت دے معائنے واسطے سیر واسطے جنت دے مین گیٹ تے پہنچا تے سنہری حروف نالے کلمہ طیبہ دے پیشانی تے لکھیا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ اے ینابی وے جلد 2 طبع بیروت اتے مولا دا پاک قرآن ہے یہ پاک نبی نے معراج دی رات واپس آ کے سویرے مسجد نبوی وچ صحابہ دے سامنے اے 3 جزاں والا کلمہ زبان نال پڑھیا نہ ہوئے تے مومناں نو سمجھایا نہ ہوئے تے مجرمہ سجنا میں تے جیڑا کلمہ خاتم الانبیاء دی زبان وچوں جاری ہو گیا تو پڑھ لیندا تے کوئی نکاح ٹوٹا چڑھیا پڑھیا کر علی ولی اللہ نال ایک صحابی اٹھ کھڑا ہے جدا نام سی عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہندا یا رسول اللہ
तुसां फरमाया क़यामत वाले दिन बड़े बड़े झंडे होणगे, नेकां दे भी, बदकारां दे भी, नबियां मासूमां दे भी, अयारां दे, बदमाशां दे भी। ते जेड़ा तुहाडा झंडा है ओदी कोई निशानी दसो। अखबिरनी अन लिवाए हमद मा सिफतहू, या रसूलल्लाह दसो लिवाए हमद ओदी निशानी पता। हजूर ने फरमाया जिस तरफों नज़र मारोगे 70-70 मील तो सुनहरी हरफां नाल चमकदियां मेरे लिवाए हमद ते 3 सतरा नजर आसन। असतरुल अव्वलु बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व सतरु सानी अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सतरु सालिसु ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अलीयुन वलीयुल्लाह। जनाबिल मवद्दत ना होवे, पाक नबी दा फरमान ना होवे, जिल्द 2 ना होवे, मेरे हाथ च ना होवे, जिस वेखनी है वेख ले, सौदा नकद उधार नहीं। ते लिवाए हमद ते 3 सतरा नविश्ता होणगियां रसूल दे लिवाए हमद। सरकार फरमाया आदम व मन दूना उताता लवाई, आदम तो लैके आखिर तक ईसा तक जितने नबी हैं वो मेरे लिवाए हमद थले, मेरे लिवाए हमद दे साए थले मैशर दी गर्मी तो निजात हासिल करनी। उम्दतुल कारी है, शरह सही बुखारी है, जिल्द नंबर 22 है तो 70 नंबर 32 है, मतबूआ मिसर किताब बुजुर्गों की पढ़ाई हैदरी दी। सहाबा ने पूछा या रसूलल्लाह इतना बड़ा लिवाए हमद जिहदे साए विच 1.25 लाख नबी उन्हां दे मुखलिस मोमिन तुहाडे मुहिब अहले बैत दे गुलाम, ये इतने बड़े लिवाए हमद नूं चासी कौन? नबी पाक ने फरमाया काला मन असा यहमिलहा इल्ला मन काना यहमिलुहा फिद दुनिया अली इब्न अबी तालिब। मैशर वाले दिहाड़े मेरे लिवाए हमद नूं वही चाहेगा जिहड़ा खैबर और खंदक चांदा रहा, हसनैन दा बाबा अली, हैदरी दा मौला अली। मवद्दतुल कुरबा सैयद अली हमदानी जिन्हां दे बारे च देवबंदियां दा उस्तादुल हदीस अनवर शाह साहब कश्मीरी लिखदे ने कुतबे रब्बानी अली सानी। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी वातू बोले अली सानी ते है को नहीं, कुतबे रब्बानी को सिर अखां ते, क्योंकि जेड़ा बंदा कुतबुल अकताब दा मुरीद होवे कुतब ते हुंदा। तफसीर मदरी जिल्द नंबर 2 सफ़ा 120 विच शाह वलीउल्लाह दा शागिर्द अब्दुल अजीज दा उस्ताद फरमांदा वकाना कुतबा इरशाद कमालात अल विलायत अली अलैहिस्सलाम। अली पाक नूं सिर्फ वली ना समझो, अली कुतबे विलायत अली, मरकज़े विलायत अली, विलायत दा पावर हाउस है, अली विलायत दी हेड ऑफ द डिपार्टमेंट है। मा बलगा तो मिनल उम्म साबिक़ते दर्जतल औलिया इल्ला बतवस्सुत रूह अलैहिस्सलाम। मुहम्मद मुस्तफ़ा दी उम्मत दे वलियां दी ते बात ही क्या है, आदम तो लेके ईसा तक 1 लाख एक कम 24,000 नबियां दे दौर विच भी कोई वली उन्ना चिर वली नहीं बनया जब तक उसने अली अली नहीं कीता। उम्मीद करना तो वीडियो पसंद ही हो, इंशाल्लाह मिल दो अगली वीडियो। तब तक खुदा हाफिज़, या अलैहि सलाम मदद।